नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 18 जनवरी और इतवार का दिन ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। छुट्टी का दिन है, इतवार का दिन है, लेकिन खबरों की भरमार है क्योंकि इख्तिदार की राहदारियों में बहुत ज़्यादा सरगोशियाँ भी हो रही हैं, सरगर्मियाँ भी हो रही हैं और अपोजिशन भी भरपूर तैयारियाँ कर रही है। और यही सबसे बड़ी फ़िक्रमंदी की बात है नाजायज़ हुक्मरानों के लिए कि आखिर 8 फरवरी का प्लान क्या है, क्योंकि अभी तक कहीं से कोई बात डिस्क्लोज नहीं हुई कि तफसीली प्लान के बारे में पता चले कि 8 फरवरी को मुत्तहिदा अपोजिशन जमातें और ख़ासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने वाली है। क्योंकि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की मरकज़ी क़यादत जो है वो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जा रही है और राब्ता अवाम मुहिम और जो मुकामी लीडरशिप है, मुकामी सियासी जमातें हैं, मुकामी प्रेशर ग्रुप्स हैं, उनके साथ राब्ते कर रही है, वकला के साथ राब्ते कर रही है, ताजर और कारोबारी बिरादरी के साथ राब्ते कर रही है, तलबा के साथ राब्ते हो रहे हैं और किसानों के साथ राब्ते हो रहे हैं और भरपूर तरीके से कोशिश की जा रही है कि 8 फरवरी 2026 का दिन जो है उस दिन आलमी सतह पे एक भरपूर पैगाम जाना चाहिए पाकिस्तान के अवाम की तरफ से कि पाकिस्तान के अवाम क्या सोच रहे हैं और जो मगरबी ताकतें हैं जो इस नाजायज़ हुकूमत को, नाजायज़ हुक्मरानों को सपोर्ट कर रही हैं, इसके बावजूद कि इंसानी हकूक़ पामाल हो रहे हैं, जमहूरियत का कत्ल किया जा रहा है, आइन तोड़ दिया गया है, तो इसके बावजूद इनको सपोर्ट किया जा रहा है। तो उनको भी इक़्तिदार के आलमी ऐवान जो हैं उनको भी उनके दस्तक दी जाए और इंसानी हकूक़ की तंजीमों को, जमहूरियत की मुहाफ़िज़ तंजीमों को भी बताया जाए कि सब अच्छा नहीं है। इसलिए उनका जो दोहरा मयार है, ये दोहरा मयार पाकिस्तान के मामले में तर्क होना चाहिए और डिक्टेटरशिप और फिरौनियत और फिस्तायत को सपोर्ट नहीं करना चाहिए। खबर यह है पहली, क्योंकि हालात व वाक़यात मुसलसल ख़राब हैं। दो इस व्लॉग में इम्पोर्टेंट खबरें हैं। नंबर 1 ये कि वंडर बॉय की लॉन्चिंग हो चुकी है। वो वंडर बॉय कौन है और उसकी लॉन्चिंग कहाँ हुई, ये खबर आपको देंगे। दूसरी जानिब होलनाक किस्म की ऑडियो लीक्स हुई हैं और वो भी अडयाला जेल की। और अडयाला जेल की ऑडियो लीक्स तो आ ही गई हैं, कुछ और भी ऑडियोज़ जो हैं वो आनी हैं और वो उससे भी ज़्यादा हो सकता है ख़तरनाक हो, क्योंकि इमरान खान साहब, पहली खबर जो है वो इमरान खान साहब से मुताल्लिक कि उनकी अडयाला जेल में भरपूर किस्म की निगरानी की जा रही है। ये तो पहले दिन से मालूम है कि इमरान खान की जो काल कोठड़ी है, जो सेल हैं, वहाँ पे भी, जिसको चक्की बोलते हैं, वहाँ पे भी उनकी निगरानी की जाती है और वहाँ जो वॉक करते हैं वहाँ पे भी कैमरेस लगे हुए हैं और हसास तरीन आलात, ताकि वो सांस भी लें और अगर वो बुड़बड़ाएं भी और बुड़बड़ा कर भी कोई बात करें तो वो भी कैच हो जाए। इस नौयत की वो गुफ्तगू, इस तरह के हसास आलात जो हैं वो लगाए गए हैं। और इस सिलसिले में सिचुएशन ये है कि कुछ आवाज़ें जो हैं वो सामने आ गई हैं। कुछ तो वैसे पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब को इस बारे में किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है कि उनकी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है और कुछ सुन रहा है तो फिर उन्हें क्या गुफ्तगू करनी चाहिए। तो वो जो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, पार्टी के साथ, पार्टी रहनुमाओं के साथ जो बात करते हैं वही वो जो भी उनसे मुलाकात करने जाता है, बिलअमूम मुशक्क़ती के नाम से जाते हैं लोग जो उनको मुशक्क़ती दिए हुए हैं, तो उनके साथ उनकी गपशप जो है वो हो जाती है। तो पहली बात ये बता दूं कि इमरान खान जैसे हाई प्रोफाइल जो लीडर हैं उनको जो मुशक्क़ती दिए जाते हैं वो कोई आम लोग नहीं होते, वो भी हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनके सीनियर अफसर होते हैं। कम से कम भी उनका रैंक जो है वो मेजर और लेफ्टिनेंट कर्नल का होता है। इसलिए जो उनके साथ खानसामा बन के उनके पास जाता है या उनके पास कोई सफाई वाला बन के जाता है या उनके पास कोई और मुशक्क़ती बन के जाता है तो वो कम से कम भी मेजर और लेफ्टिनेंट कर्नल के ऑफिसर होते हैं और वो बहुत ही ट्रेंड होते हैं और बहुत ही मोतमद होते हैं। इसलिए उनको भेजा जाता है जो इंतहाई काबिल एतमाद लोग हों और बहुत ही तेज़ तर्रार हों, क्योंकि इस तरह के जब उनको किसी भी लीडर को कैद किया जाता है तो इस दौरान उनको ऑब्जर्व किया जाता है और उनके अंदर क्या है वो कोशिश की जाती है जानने की। क्योंकि मैं एक मिसाल आपको दे देता हूँ कि मैं उस ऑफिसर से मिला हुआ हूँ कि जो जब नवाज शरीफ साहब को
99 میں جب انہوں نے ہائی جیک کروایا تھا طیارہ، اس کے بعد جب ان کو پکڑا گیا تو ان کو رکھا ہوا تھا مری سائڈ پہ ایک گیسٹ ہاؤس ریسٹ ہاؤس جو بھی آپ کہہ لیں، تو بہرحال ایک عمارت میں رکھا ہوا تھا، اور وہاں پہ ان کو بالکل نواز شریف صاحب کو، اور اس کے لیے ایک مشقتی ان کے لیے خاص طور پہ ایک ہی بندہ ان تک پہنچتا تھا، اور اس کے بعد جو معاملات ہیں کتنے تیز تھے، اور اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک دن آیا اور پتہ چلا کہ آپ کو یہاں سے شفٹ کیا جا رہا ہے. تو اس وقت نواز شریف صاحب جو تھے انہوں نے پوچھا، ایک دن یاد آیا مجھے کہ ایک دن ہوا یہ کہ کھانا پکایا اور آلو گوشت تھے، تو نواز شریف صاحب نے کہا یہ سینس کرنے کے لیے کہ ان کا بیٹا جو ہے حسین نواز یا حسن نواز وہ کہاں ہے اور شہباز شریف صاحب کدھر ہیں. تو انہوں نے ان سے کہا، حالانکہ وہ خانسامہ بن کے گئے تھے ان کے پاس، اور خانسامے کے طور پہ وہ ڈیوٹی دے رہے تھے جو آلو گوشت جنہوں نے پکایا تھا نواز شریف صاحب کے لیے. تو انہوں نے بتایا کہ جب میں لے کے گیا تو انہوں نے کہا کہ آلو گوشت جو ہے وہ حسین نواز کا نام لیا کہ ان کو بہت پسند ہے، تو آپ ان کو بھی دے دیں. تو وہ انٹیلیجنس آفیسر کہتے ہیں کہ میں یکدم ایک لمحے کے لیے میں ذرا ہل گیا کہ ان کو کیسے پتہ چلا کہ حسین نواز بھی ادھر ہیں. پھر مجھے انہوں نے کہا فوراً سٹرائک کیا کہ یہ مجھے ٹیسٹر لگا رہے ہیں چیک کرنے کے لیے کہ حسین نواز بھی ادھر ہے یا نہیں. پھر ایک اور موقع ایسا آیا کہ نواز شریف صاحب کو وہاں سے شفٹ کرنا تھا. تو انہوں نے کہا جب میں نواز شریف صاحب کو لے کے نکلا تو میں نے کہا کہ آئیں جی آپ کو دوسری جگہ پہ شفٹ کر رہے ہیں. تو اس کے بعد نواز شریف صاحب نے کہا ایک کمبل تھا وہ ساتھ، انہوں نے کہا یہ میں نہیں ساتھ لے کے جاتا، یہ ادھر ہے تو یہ شہباز صاحب کو دے دینا. مطلب یہ تھا چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ شہباز صاحب کدھر ہیں. تو یہ اس طریقے سے بھی معاملات ہوتے ہیں. تو ابھی بھی جو عمران خان صاحب کے پاس جو سٹاف ہے وہ کسی بھی صورت میں کوئی عام سٹاف نہیں ہے، اور جتنی بھی ڈیوٹیاں لگائی جاتی ہیں وہ خواہ کوئی کسی بھی شکل میں مشقتی ہے تو وہ جو بھی ہے وہ سینئر آفیسر ہوتا ہے اور وہ چیزیں آبزرو کر رہا ہوتا ہے. اس لیے پہلی بات تو یہ ہے. اور اس بات کا اسی طریقے سے شیخ مجیب صاحب کے جو تھے بنگلہ دیش کے وزیر اعظم، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہے، اور ان کے ساتھ بھی جو ڈیوٹی دے رہے تھے اس وقت جو مشقتی بن کے، تو وہ بھی ایک میجر صاحب تھے. تو اس لیے یہ بات تو آپ ذہن میں رکھیے گا. تو عمران خان صاحب نے جو کیمرے شیمرے لگے ہوئے ہیں تو ایک آڈیو سامنے آ گئی ہے، اور اس میں وہ فیلڈ مارشل کے بارے میں مبینہ طور پہ، کیونکہ فیلڈ مارشل کا نام نہیں ہے، وہ بیپ لگا دی ہے، تو آڈیو لیک کر دی گئی ہے. اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بہت ہی جس کو بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بہت ہی بغیرت ہیں اور میرا بغیرتوں سے واسطہ پڑ گیا ہے، یہ مجھے توڑنا چاہتے ہیں لیکن میں اس طریقے سے ٹوٹوں گا نہیں بلکہ یہ ٹوٹ جائیں گے. تو یہ خاص طور پہ اس طرح کی آڈیوز جو ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ آڈیوز اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ آلریڈی اپنا فیلڈ مارشل کے بارے میں ان کا بالکل واضح ہے، ان کی فیملی کا، کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اس کے ذمہ دار جو ہیں وہ فیلڈ مارشل ہی ہیں اور ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. دوسری جانب ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ کل پرسوں قومی اسمبلی کا اجلاس تھا، تو قومی اسمبلی کے اجلاس میں ایاز صادق صاحب نے کہا کہ جناب میرے نام پہ مجھے میسج آیا، کسی نے میری آواز میں میسج کیا کسی کو کہ مجھے پیسے چاہیے اور اس طریقے سے میری اپنی آواز تھی. تو کہتے ہیں اس دوست نے مجھے واپس بھیجا کہ بھئی یہ آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے. تو ایاز صادق صاحب نے کہا کہ میں نے کہا نہیں، مجھے تو پیسوں کی ضرورت نہیں، میں نے تو کوئی میسج نہیں کیا آپ کو. انہوں نے کہا نہیں، یہ مجھے آپ کی آواز میں وائس نوٹ آیا ہے. تو کہتے ہیں جب میں نے وائس نوٹ سنا تو واقعتاً میری آواز تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایاز صادق صاحب نے جس خدشے کا اظہار کیا ہے، یہ خدشہ جو ہے یہ کچھ اور نوعیت کا بھی ہے، کیونکہ لگتا یہ ہے کہ کچھ آوازیں، کچھ آڈیوز جو ہیں وہ ان کی بھی ریکارڈ ہو چکی ہیں،
اور اس لیے یہ حفظ ما تقدم کے طور پہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کل کو کوئی ایسا نہ ہو کہ ہماری کوئی آوازیں جو ہیں وہ لیک ہو جائیں، اور کیونکہ ان کے پاس بھی تو بتانے والے تو بتاتے ہیں، انٹیلیجنس ادارے تو ہوتے ہی ہیں، وہ بتاتے ہیں جی، سول انٹیلیجنس ادارے بھی ہیں، ملٹری انٹیلیجنس ادارے بھی ہیں۔ لگتا یہ ہے کہ ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ان کا کچھ نہ کچھ ریکارڈ ہو گیا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب اور کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اچک زئی صاحب سے بات کی ہے اور اس کی آڈیو موجود ہے، یا یاز صادق صاحب کی نواز شریف صاحب کے پاس ساتھ گفتگو موجود ہے، یا پھر کسی اور کے ساتھ موجود ہے۔ تو وہ ساری باتیں جو ہیں اس حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے۔ یاز صادق صاحب نے کیا کہا ذرا سنیے۔ یوز کر کے اس کو کاپی کر کے، یہ آواز یوز کر کے اس کو کاپی کر کے کسی سے پیسے مانگ لیا۔ اس نے مجھے اتفاق سے فون کر لیا، میں نے کہا میں نے کوئی نہیں مانگے، کہتے وہ اس نے مجھے جو بھیجا وہ دیٹ واز ایگزیکٹلی مائی وائس۔ سر اس میں کوئی، تو اس پہ طلال چودھری صاحب نے کہا، جو کہ وزیر مملکت داخلہ ہیں، انہوں نے کہا جی کہ سر اس میں بالکل کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اسی طرح ہو، اور پھر ایک اور معاملے میں بھی انہوں نے کہا کہ ہم اس کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے، بلکہ کچھ گفتگو ہیں ریکارڈ ہو چکی ہیں، آڈیوز جو ہیں وہ ریکارڈ ہو چکی ہیں، اور وہ ٹیلی فونک بھی ہو سکتی ہیں، وہ ادروائز بھی ہو سکتی ہیں، وہ محفل کے دوران بھی ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے اب ان کو شبہ پڑ رہا ہے، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب بار بار ایک بات کہہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب کی ہمارے پاس ایسی گفتگویں آ گئی ہیں کہ جس میں وہ اداروں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، اور ہمارے پاس ہیں، ہم نے سنی ہیں، تو ایک پیس اس میں سے لیک بھی کر دیا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں مزید اس بارے میں کیا آتا ہے، کیونکہ کچھ اصل بھی اور کچھ مکس بھی، کیونکہ یہ بھی ایک ہمارے پاس اطلاع ملی ہے کہ عمران خان صاحب کی مختلف موقعوں پہ کی گئی گفتگو اور اس کے ٹکڑے جوڑ کر وہ ریلیز کرنے کا ارادہ ہے۔ اب اگر وہ ریلیز کرتے ہیں تو فوری طور پہ کیا ہوگا، اس کا فورینزک کروایا جائے گا، اور جب فورینزک کروایا جائے گا تو وہ پکڑے جائیں گے، کیونکہ وہ مختلف پیسز جوڑے ہوئے ہیں، کوئی ایک جملہ، کوئی 2 جملے، 6 جملے، 4 جملے، اس طریقے سے ملایا گیا ہے ان کو، 2 4 6 لفظوں کو ملا کے تو ایک گفتگو بنائی گئی ہے، اور وہ ایک پوری کی پوری ہے، ایک اچھا خاصا ہے جی، ٹرانسکرپٹ اچھا خاصا ہے، وہ اس کو سوچا جا رہا ہے کہ اس کو ہم لیک کریں، جاری کریں، کیا کریں۔ اگر وہ لیک کرتے ہیں اور اس کا فورینزک ہو جاتا ہے، جیسے کہ ایک زمانے میں ثاقب نثار صاحب کی گفتگو کے مختلف ٹکڑے جوڑ کر وہ کر دی گئی تھی ریلیز، اور پھر شہید ارشد شریف صاحب نے ان کی فورینزک کروائی اور پتہ چلا کہ وہ فیک ہے، اور وہ مختلف پیسز جوڑے ہوئے ہیں ثاقب نثار صاحب کی گفتگو کے، اور وہ ایک آواز بنا کے دے دی گئی۔ اسی طریقے سے اس کا بھی خطرہ موجود ہے۔ تو دیکھیے آنے والے دنوں میں کون کیا غلطی کرتا ہے۔ اب آتے ہیں ذرا ونڈر بوائے کی طرف، کیونکہ ونڈر بوائے کی جو ہے وہ بہت زیادہ مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ونڈر بوائے کون ہوگا۔ تو ونڈر بوائے کا معاملہ یہ وہ کھل چکا ہے، اور اس کے لیے ایوان صدر میں ایک تقریب ہوئی، اور ایوان صدر میں جو تقریب ہوئی ہے اس میں کچھ ڈپلومیٹس بھی تھے اور کچھ صحافی بھی تھے، سینئر اور جونیئر، وہ صحافی بھی تھے لائک مائنڈڈ، اور اس میں کچھ اور لوگ بھی تھے۔ وہاں پہ بلاول بھٹو نے پریزنٹیشن دی ہے، اور بلاول بھٹو صاحب نے جس طریقے سے پریزنٹیشن دی ہے اور جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی مجموعی صورتحال کے بارے میں بات کی ہے، ایسے لگ رہا تھا، جو واقفان حال ہیں جو وہاں موجود تھے وہ کہتے ہیں کہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے بلاول بھٹو جو ہیں وہ باقاعدہ طور پہ آنے والے دنوں کے لیے اپنی ایک پالیسی دے رہے ہیں کہ ان کی گورنمنٹ کی پالیسی کیا ہوگی، یا ان کا ویژن معیشت کے بارے میں کیا ہے، سیکورٹی کے بارے میں کیا ہے، ریجن کے بارے میں کیا ہے۔ اور بلاول بھٹو صاحب نے مکمل طور پر ایک پورا وہاں پہ ایک مفصل بریف کیا، اور اس کو اپریشیٹ کیا گیا، اور جس کے بعد اور پھر بھی ویسے بھی ان کی باڈی لینگویج بھی وہ ایسی ہی تھی کہ جیسے وہ کوئی ان کو اہم ذمہ داری دی جا رہی ہے یا ان کی نیٹ پریکٹس کروائی جا رہی ہے۔ تو ایسے وقت میں کہ جب آل شریف جو ہے وہ ایک
नौजवान की शादी की तकरीब में मसरूफ़ हैं और उनकी शादी के जो चर्चे हैं, तस्वीरें हैं, सब के सब वो तस्वीरें और उस तकरीबात की जितनी भी वीडियोज़ हैं वो मंजर आम पे आ चुकी हैं और उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के तबसरे भी हो रहे हैं। और कोई लिबास पे कर रहा है, कोई प्रेजेंटेशन पे कर रहा है, कोई मेकअप पे कर रहा है, कोई मुख्तलिफ़ किस्म की जो सर्जरीज करवाई गई हैं उस पे कर रहा है, मुख्तलिफ़ तबसरे हो रहे हैं। तो खैर ये उनका एक निजी मामला है और एक शादी की तकरीब है और इसलिए क्योंकि वो पब्लिक फिगर हैं और इसलिए तमाम के तमाम जो है सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया पे हर कोई अपने अपने अंदाज में गुफ्तगू कर रहा है। तो एक वक्त में जब आले शरीफ अपने नौजवान और नवाज शरीफ साहब अपनी तीसरी नस्ल के की शादी में की तकरीबात एंजॉय कर रहे हैं, ऐन उसी वक्त ईवान सदर में ये तकरीब हुई है और ईवान सदर में जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की मौजूदगी में उनके बरखुरदार की लॉन्चिंग हुई है, री लॉन्चिंग हुई है। तो देखिए इसका नतीजा क्या निकलेगा। अब आते हैं जी अगली खबर, क्योंकि इत्तलाआत ये आ रही हैं कि मुख्तलिफ मौसूला इत्तलाआत के मुताबिक न सिर्फ पहले ये कि मईशत के हवाले से बहुत ज़्यादा इस वक्त मौजू ज़ेर बहस है और मईशत और मुआशी पॉलिसियाँ, और आज एक और ख़बर आ रही है, कल हमारे ताजर रहनुमाओं ने गुफ्तगू की थी और आज एक और हेडलाइन लगी हुई है कि पावर सेक्टर नाकाम हो गया, नाक़िस पैदावार तरसील और तकसीम के बायस बिजली महंगी हो गई, निजकारी ज़रूरी हो गई। ये नेपरा कह रहा है, ये गवर्नमेंट की अपनी अथॉरिटी है, वो कह रहा है पावर सेक्टर की कारकर्दगी तय गैर तसल्ली बख्श है, निज़ाम की खामियों का खमियाजा सार्फिन कैपेसिटी पेमेंट की शक्ल में भुगत रहे हैं। 4000 मेगावाट की ट्रांसमिशन लाइन से सिर्फ 35% बिजली की तरसील हो रही है, सार्फिन को टैरिफ पूरे का अदा करना पड़ रहा है। ये रिपोर्ट है कि जो अवाम है वो पैसे पूरे दे रहे हैं, बिल पूरा दे रहे हैं, लेकिन 4000 मेगावाट की जो है वो शॉर्टफॉल आ रहा है और इसलिए वो कहते हैं कि बेहतर है कि इसको कर दिया जाए, इसको प्राइवेटाइज कर दिया जाए, निजकारी कर दी जाए। दूसरी जानिब हमारे सामने ये सरतोड़ कोशिशें की जा रही हैं कि किसी भी तरीके से जनाबे मौजूदा हुकूमत जो है वो कोई ना कोई एक अच्छा काम कर ले, लेकिन हकीकत यह है कि वो कॉस्मेटिक्स मेजर्स ले रहे हैं और दिखावे की चीज़ें कर रहे हैं या वो ऐसे मंसूबे कर रहे हैं जो ऑलरेडी इमरान खान साहब के ज़माने में लॉन्च हो चुके और इमरान खान साहब के ज़माने में वो शोहरत भी हासिल कर चुके, लोगों को रिलीफ भी मिल गया, इन्होंने आके उस पर पाबंदियाँ लगा दी थी। उन्हीं में से एक मंसूबा है, ख़ास तौर पे एक मंसूबा जो है वो है जी हेल्थ कार्ड का। तो हेल्थ कार्ड इमरान खान साहब के पहले उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में शुरू किया, जब मरकज़ी हुकूमत आई फिर पंजाब हुकूमत में शुरू किया, फिर मरकज़ में सारे शोबों में शुरू किया। तो वो एक ऐसा हेल्थ कार्ड था कि हर ख़ानदान को 12 लाख रुपए इंश्योरेंस के तौर पे चले जाते थे और वो जहाँ चाहते थे इलाज करवा लेते थे। ये एक ऐसा मास्टर प्रोजेक्ट था जिससे बड़ा रिलीफ मिला था लोगों को। बाकी कार्ड इसके अलावा हैं, लेकिन सिर्फ आज हेल्थ कार्ड की बात हो रही है। तो अब कल जो है जनाबे शहबाज शरीफ साहब ने नए नाम से ये सेहत कार्ड की दोबारा इफ्तिताह कर दिया। उसमें जनाबे मुस्तफ़ा कमाल साहब जहाँ फॉर्म 47, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब फॉर्म 47, अता तारड़ साहब फॉर्म 47, सारे के सारे फॉर्म 47 वाले शहबाज शरीफ साहब और उसकी काबीना मौजूद है और हेल्थ कार्ड की दोबारा से लॉन्चिंग की गई है और कहा गया कि जी इफ्तिताह कर दिया गया। इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के ख़ानदानों को 10 लाख के इलाज की सहूलत मिलेगी और इस कार्ड का नाम रखा है प्राइम मिनिस्टर हेल्थ कार्ड। और सेहत कार्ड का आगाज़ नवाज शरीफ ने किया था। शहबाज शरीफ इमरान खान के दौर में शुरू किए गए सेहत कार्ड को रजीम चेंज के बाद ख़त्म कर दिया गया।